दहशत गर्दी इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज है। इस वक्त मुल्क में कौमी पैगाम अमन कमेटी का किरदार बहुत अहम है। क़याम पाकिस्तान में भी उलमा कराम और अक़लियती बरादरी ने भरपूर हिस्सा लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पैगाम अमन कमेटी की मुलाकात में गुफ्तगू। ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल का वाज़े पैगाम पाकिस्तान का अमन सबसे ज़्यादा अजीज़ है। कमेटी अफवाज और सिक्योरिटी इदारों के जवानों के पास भी जाएगी। राग़िब नईमी बोले, अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को कदर की निगाह से देखते हैं। मौलाना मुफ्ती अब्दुल रहीम कहती हैं, कमेटी अमन का पैगाम लेकर हर जगह जाएगी। अल्लामा आरिफ हुसैन वाहिदी का कहना है कि इत्तेहाद उम्मत के लिए सब मिलकर कोशिशें कर रहे हैं। खारिज का इस्लाम से ताल्लुक़ है, ना ये लोग पाकिस्तान के खैर खां हैं। वज़ीर इत्तलात अता ने कहा कि कौमी पैगाम अमन कमेटी ने दहशत गर्दी के खिलाफ फ़आल किरदार अदा किया। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में इत्तेहाद वक्त की ज़रूरत है। महमूद खान अचकज़ई कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर मुकर्रर, नोटिफिकेशन जारी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने अपोजिशन लीडर का ऐलान किया था। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से PTI के चीफ व्हिप आमिर डोगर की मुलाकात। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, स्पीकर ने आज बुलाया था, ये हमारा हक था। अपोजिशन लीडर की नशिस्त 7 अगस्त से खाली थी। अदालत के हुक्म पर हुकूमत क्यों अमल नहीं कर रही? सेनेटर अली जफर का सेनेट में इज़हार ख्याल। कहा, अदालत ने 3 फैसले दिए हैं कि मुलाकात कराई जाए, ये सारा सियासी इंतकाम हो रहा है। सेनेटर फलक नाज ने कहा कि गुज़श्ता 2 माह से बानी PTI तक किसी की रसाई नहीं है, उनकी फैमिली को क्यों नहीं मिलने दिया जा रहा? वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि बानी PTI को उनकी मर्जी का खाना दिया जाता है, सहूलियात मिलती हैं और उनकी सेहत ठीक है। हर हफ्ते उनकी अहलिया से मुलाकात कराई जाती है। जेल सुपरिटेंडेंट का इख्तियार होता है कि रवैये को देखते हुए मुलाकात तय करे। वफाक का इख्तियार नहीं कि वो उनको हिदायत दे। मुजरिमान को जेल मैनुअल मना करता है कि वो सियासी मामला डिस्कस नहीं कर सकते। ये मामला अदालत और जेल इंतज़ामिया के दरमियान है। इस पर रिपोर्ट लेकर पेश करूँगा। सेनेट, कौमी और सूबाई असम्बलियों के 159 अराकीन की रुकनियत मुअत्तल। इलेक्शन कमीशन ने गोशवारे जमा न कराने पर रुकनियत मुअत्तल की। कौमी असम्बली के 32, पंजाब असम्बली के 50 अराकीन की रुकनियत मुअत्तल। सिंध 33 और KP असम्बली के 28 अरकान की रुकनियत मुअत्तल की गई। इलेक्शन कमीशन ने बलोचिस्तान असम्बली के 7 और सेनेट के 9 अराकीन की रुकनियत मुअत्तल कर दी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का गोशवारे जमा न करवाने वालों को ऐवान से जाने का हुक्म। कहा, गोशवारे जमा न कराने वालों की हाजिरी लगेगी और ना ही ऐवान में बैठ सकते हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की सदारत में पाकिस्तान इंडोनेशिया ताउन पर बैनुल वज़ारती इजलास। पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात में तोसी पर इत्तेफाक। सेहत, अफरादी क़ुव्वत और पेशा वराना ताउन पर पेशरफ्त का जायज़ा लिया। इसहाक डार ने कहा, पाकिस्तान इंडोनेशिया ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर जोर दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का इंडोनेशिया के साथ ताउन मज़ीद गहरा करने का अज़्म। PIA की निजकारी शफाफ तरीके से हुई है, तमाम मराहिल कानून के मुताबिक मुकम्मल हुए। वज़ीर मुमलिकत बराए ख़जाना बिलाल अज़रकियानी का कौमी असम्बली इजलास में इज़हार ख्याल। बोले, कहा जा रहा था निजकारी नहीं होगी मगर हमने कर दिखाया। पूरी कौम ने निजकारी का अमल TV पर बराह रास्त देखा। आगा रफ़ीउल्लाह ने कहा कि 135 अरब के शेयर्स बिके थे। PIA की निजकारी के बाद पाकिस्तान को कितने पैसे मिलेंगे? बिलाल अज़रकियानी ने जवाब दिया कि 10 अरब रुपए हुकूमत को मिलेंगे, 125 अरब रुपए दोबारा PIA में इन्वेस्ट होंगे। PIA का पाकिस्तानी बरामद कुनंदगान के लिए इंडोनेशिया की कौमी एयरलाइन से अहम मुआहिदा। पाकिस्तानी बरामद कुनंदगान को अब आलमी मंडियों तक बिला तातुल और आसान रसाई हासिल होगी। मुआहिदा जुलाई 2027 तक बरकरार रहेगा। पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स कार्गो जद्दा और कुआलालंपुर के जरिए जकार्ता और दीगर बैनुल-अक़वामी शहरों तक पहुँचाया जाएगा। मुआहिदे के तहत सिडनी, मेलबर्न, सिंगापुर, हांगकॉन्ग और बैंकॉक के लिए भी कार्गो की सहूलत मिलेगी। शंघाई, ग्वांगझो, सेओल और ऑस्ट्रेलिया की मार्केट्स तक पाकिस्तानी मसनूआत तक रसाई आसान होगी। तर्जुमान PIA के मुताबिक मुआहिदे का मकसद पाकिस्तान की बरामदात में इजाफा और फ़ज़ाई कार्गो के कारोबार को आसान और वसी बनाना है।
پنجاب اور خیبر پختونخوا میں آج سے گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، کے پی میں پہاڑوں پر برف باری کی بھی پیش گوئی۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور برفانی تودے گرنے کا بھی خطرہ۔ لاہور، سرگودا، ساہیوال، ملتان، فیصل آباد اور بہاولپور ڈویژن میں بھی بادل برسیں گے۔ چترال، دیر، سوات، شانگلہ، کوہستان، مالاکنڈ، بونیر، مانسہرہ میں بارشیں متوقع۔ مغربی ہواؤں کا سلسلہ کل سے بالائی علاقوں میں پہنچے گا۔ بارشوں اور برفباری سے شدید سردی کی لہر کا الرٹ جاری۔ ادھر سندھ، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں دھند کا راج، موٹر ویز اور قومی شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی متاثر۔ ایران پر ٹرمپ نے تمام آپشنز کھلے رکھے ہیں۔ ایران کا طرز عمل مذاکرات کے برعکس ہے۔ ایران میں جبر اور تشدد سے عالمی امن کو خطرہ ہے۔ مظاہرین کا قتل عام نہ رکا تو مختلف آپشنز موجود ہیں۔ امریکہ ایران عوام کی حمایت جاری رکھے گا۔ صدر ٹرمپ عمل پر یقین رکھتے ہیں۔ ایران کو مطلب سمجھ لینا چاہیے۔ امریکی مندوب کا سلامتی کونسل میں خطاب۔ ایران کی صورتحال پر اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس۔ امریکی اور ایرانی مندوب کے ایک دوسرے پر الزامات۔ ایرانی مندوب غلام حسین کا امریکی مندوب پر جھوٹ بولنے کا الزام، کہا ایران میں خانہ جنگی بھڑکانے اور غیر ملکی مداخلت کے لیے حالات پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ دہشت گردوں نے مظاہرین پر داعش کی طرز پر حملے کیے۔ ایران کشیدگی چاہتا ہے اور نہ ہی تصادم۔ جارحیت کا فیصلہ کن جواب دیں گے۔ ایران کے معاملے پر امریکہ کا سلامتی کونسل کا اجلاس بلانا شرمناک ہے۔ پاکستانی مندوب کا ایران اور خطے کی صورتحال پر تشویش کا اظہار، سفارتکاری اور مذاکرات سے مسائل حل کرنے کا مشورہ۔ عاصم افتخار نے سلامتی کونسل اجلاس سے خطاب میں کہا، ایک مستحکم اور پرامن ایران پاکستان کے مفاد میں ہے۔ پاکستان ایران اور خطے کی صورتحال بغور جائزہ لے رہا ہے۔ اقوام متحدہ کا چارٹر طاقت کے استعمال اور بیرونی مداخلت کی مخالفت کرتا ہے۔ فریقین عالمی قوانین کا خیال رکھیں اور تحمل کا مظاہرہ کریں۔ روسی مندوب نے کہا، امریکہ ایران سے متعلق خوف و ہراس پھیلا رہا ہے۔ ایران مخالف امریکی دھمکیوں اور طاقت کے استعمال کی مخالفت کرتے ہیں۔ بیرونی قوتوں کا مقصد اسلامی جمہوریہ ایران کو ختم کرنا ہے۔ روس ایران کی سالمیت اور شہریوں کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ چینی مندوب نے کہا، امریکہ ایران کے خلاف طاقت کے استعمال کی کوشش ترک کر دے۔ ایران کو اپنے فیصلے کرنے میں آزادی ہونی چاہیے۔ امریکی صدر نے ایران پر حملے کا فیصلہ مؤخر کر دیا۔ صدر ٹرمپ نے ایران میں بہت سی جانیں بچائیں۔ ایران نے مظاہرین کو پھانسی نہ دینے کی یقین دہانی کرائی۔ عرب قیادت نے ٹرمپ کو حملہ نہ کرنے کے پر کال کیا۔ برطانوی اخبار دی ٹیلی گراف کا انکشاف، سعودی عرب، قطر اور عمان نے واشنگٹن سے ہنگامی مذاکرات کیے۔ ٹرمپ سے کہا، تہران کے اچھے عمل کا موقع دینا چاہیے۔ ادھر امریکہ کے ایران پر حملے نہ کرنے کی وجوہات سامنے آ گئیں۔ وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق ٹرمپ کو مشورہ دیا گیا کہ امریکی حملے سے رجیم چینج کا امکان نہیں۔ حملے کے لیے اسرائیل اور اتحادیوں کے حفاظت کے لیے امریکی افواج کی ضرورت ہوگی۔ نیو یارک ٹائمز نے دعویٰ کیا کہ امریکی صدر کو ایران پر حملے نہ کرنے کا مشورہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے دیا۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ نے کہا، صدر ٹرمپ ایران کی صورتحال کا بغور جائزہ لے رہے ہیں۔ مظاہرین کی ہلاکتوں پر سنگین نتائج سے خبردار کیا ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے بری فوج کے کمانڈر محمد کرامی نے کہا کہ ایران کو ایک جامع اور ہائبرڈ جنگ کا سامنا ہے۔ دشمن کی کسی بھی غلطی کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ امریکہ نے ایران پر نئی پابندیوں کا اعلان کر دیا۔ مظاہرین پر تشدد کے الزام میں علی لاریجانی سمیت 5 اعلیٰ حکام پر پابندی۔ ایران کے بینکنگ نیٹ ورک کے 18 افراد اور ادارے شامل۔ امارات، برطانیہ، سنگاپور میں قائم فرنٹ کمپنیز پر بھی پابندیاں عائد۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا فرنٹیئر کور بلوچستان نارتھ ہیڈ کوارٹر کا دورہ۔ ایف سی بلوچستان نارتھ کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ محسن نقوی اور سرفراز بگٹی کی یادگار شہداء پر حاضری، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ محسن نقوی اور سرفراز بگٹی کا شہداء کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ ایف سی کے فتنہ ہندوستان کے خاتمے کے لیے قربانیاں ناقابل فراموش ہیں۔ ایف سی بلوچستان نارتھ کے افسران اور جوانوں کی بہادری پر ناز ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان بولے، حکومت دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اپنی فورسز کے شانہ بشانہ ہے۔
हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का फैसला। पेट्रोल की कीमत 253 रुपये 17 पैसे पर बरकरार रहेगी। नोटिफिकेशन जारी। हाई स्पीड डीजल की कीमत 257 रुपये 8 पैसे फी लीटर पर बरकरार। हुकूमत ने पेट्रोलियम लेवी बढ़ा दी। पेट्रोलियम मसनूआत पर लेवी में 4 रुपये 65 पैसे फी लीटर इजाफा। डीजल पर लेवी 80 पैसे फी लीटर बढ़ा दी गई। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आज से गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। केपी में पहाड़ों पर बर्फबारी की भी पेशगोई। पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग और बर्फानी तोदे गिरने का भी खतरा। लाहौर, सरगोधा, सालिवाल, मुल्तान, फैसलाबाद और बहावलपुर डिवीजन में भी बादल बरसेंगे। चित्राल, दी, सवात, शांगला, कोहिस्तान, मालेकन, बुनेर, मानसेहरा में बारिशें मुतवक्के। मगरबी हवाओं का सिलसिला कल से मुख्तलिफ इलाकों में पहुंचेगा। बारिशों और बर्फबारी से शदीद सर्दी की लहर का अलर्ट जारी। उधर सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में धुंध का राज। मोटरवेज और कौमी शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। लाहौर हाई कोर्ट का 804 पार्कों की बहाली के अमल की निगरानी का हुक्म। स्मोक के तदारुक से मुतालिक दरख्वास्तों पर समाअत। अदालत की PHA पार्कों की बहाली से कबल अदालती कमीशन से मुशावरत की हिदायत। अदालत ने करार दिया कि सबसे ज़्यादा आलूदगी तो इंडस्ट्रीज से फैलती है। इंडस्ट्रीज के लिए एक खुसूसी यूनिट होना चाहिए। अदालत ने इस्तफसार किया कि दरख्त कौन काट रहा है। PHA के वकील ने बताया कि हमने LDA को इस बारे में रोका। उन्होंने कहा कि दरख्तों को नहीं काटा नहीं जाएगा, महफूज बनाएंगे। इस्लामाबाद लोकल गवर्नमेंट तरमीमी ऑर्डिनेंस 2026 के खिलाफ जमात इस्लामी की दरख्वास्त। वकील दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। सदर मुमलिकत ने 10 जनवरी 2026 को इस्लामाबाद लोकल गवर्नमेंट तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी किया, जो कौमी असम्बली के इजलास से महज 3 रोज़ कबल नाफिज किया गया, जो बदनीयती को जाहिर करता है। ऑर्डिनेंस जारी करने का असल मकसद बल्दियाती इंतखाबात को मुलतवी करना है। इंतखाबी शेड्यूल जारी होने के बाद इस किस्म के ऑर्डिनेंस का कोई जवाज़ नहीं। जस्टिस मोहम्मद आजम खान ने रिमार्क दिए कि फरीकैन को सुने बगैर कोई हतमी हुक्म नहीं दिया जा सकता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। समाअत 27 जनवरी तक मुलतवी। अमेरिका ने वेनेजुएला के तेल आलमी मंडी में बेचना शुरू कर दिया। फरोख्त किए गए वेनेजुएलियन तेल की मालियत $500 मिलियन है। अमरीकी अहदेदार ने वेनेजुएलियन तेल की पहली फरोख्त की तस्दीक कर दी। अमरीकी हुकाम के मुताबिक अगले दिनों और हफ्तों में मजीद तेल की फरोख्त मुतवक्की है। वेनेजुएला का 30 से 50 मिलियन बैरल तेल अमरीका को मिलेगा। वेनेजुएला के अबूरी सदर ने तेल के कवानीन में इस्लाहात की तजवीज़ पेश कर दी। गैर मुल्की सरमायाकारी खुसूसन अमरीकी कंपनीज की तेल सनत तक रसाई आसान बनाई जाएगी। डेल्सी रॉड्रिग्स का मुल्की कौमी सलामती में इज़हार ख्याल। वेनेजुएला के मौजूदा कानून के तहत रियासती ऑयल कंपनी के साथ शराकत ज़रूरी है। वेनेजुएला पर अमरीकी हमलों में हलाक 32 क्यूबन फौजी एहलकारों की बाकियात वतन वापस पहुंचा दी गईं। वहाँ के हवाई अड्डे के फौजी एजाज़ के साथ इस्तकबाली तकरीब। फौजियों की बाकियात को वजारत दिफा तक मार्च करके पहुंचाया गया। एहलकारों को खराज अकीदत पेश करने के लिए शहर की अहम शाहराहों पर शहरियों की कसीर तादाद मौजूद थी। क्यूबन फौजी वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो के सिक्योरिटी दस्ते का हिस्सा थे। मारिया माचादो ने अपना नोबेल अमन इनाम सदर ट्रंप को पेश कर दिया। वेनेजुएला की अपोजिशन रहनुमा की अमरीकी सदर से व्हाइट हाउस में मुलाकात। नोबेल कमेटी ने कहा था कि नोबेल इनाम दिए जाने के बाद शेयर किया जा सकता है और ना दूसरों को दिया जा सकता है। वेनेजुएलियन अपोजिशन रहनुमा माचादो की अमरीकी कांग्रेस में डेमोक्रेट और रिपब्लिकन अरकान से भी मुलाकातें। बदल करने की कोशिश की गई थी। ट्रंप हुकूमत के फैसलों को धचका। अमरीकी सेनेट ने साइंस से मुतलिक बड़ा फंडिंग बिल मंजूर कर लिया। नेशनल साइंस फाउंडेशन को $8.75 अरब दिए जाएंगे। मौसम की पेशगोई बेहतर बनाने से मुतलिक कायम इदारे को $634 मिलियन मिलेंगे। ट्रंप इंतजामिया इन इदारों का बजट आधे से ज़्यादा कम करना चाहती थी।
ادھر $250 ارب کی سرمایہ کاری کے بدلے ٹیرف 15% لگے گا۔ امریکہ اور تائیوان کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدے کے تحت تائیوان سیمی کنڈکٹر اور ٹیکنالوجی شعبے میں سے متعلق امریکہ میں 250 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا۔ امریکہ تائیوان پر ٹیرف 32% سے کم کر کے 15% کر دے گا۔ امریکہ میں شدید برفانی طوفان اور سردی کی لہر جاری۔ نیو یارک، مشیگن اور شمال مشرقی علاقوں میں معمولات زندگی متاثر، 1 فٹ سے زیادہ برف پڑ چکی، کئی علاقوں میں بجلی بند، ہزاروں پروازیں منسوخ اور تاخیر کا شکار، سڑکوں پر پھسلن کے باعث حادثات۔ ادھر کینیڈا میں بھی شدید برف باری سے سڑکوں کو ڈھانپ دیا، 20 سے 35 سینٹی میٹر برف باری، خطرناک سفر کی وارننگ جاری، سکولز بند، ٹرانسپورٹ بھی متاثر۔ اور انڈر 19 ورلڈ کپ میں قومی ٹیم کا پہلا امتحان، پاکستان اپنا افتتاحی میچ آج انگلینڈ کے خلاف کھیلے گا۔ میچ سے پہلے شاہینوں نے کوچز کی نگرانی کی اور بیٹنگ اور بالنگ کی بھرپور پریکٹس کی۔ تمام کھلاڑی ورلڈ کپ میں اچھی پرفارمنس دکھانے کے لیے پرعزم۔ ایونٹ سے قبل کھلاڑیوں کا فوٹو شوٹ ہوگا۔